सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर एसएम। कभी कभी हम मोहब्बत के जज्बात में इतना बहक जाते हैं कि इबादत को भी अपनी चाहत का ज़रिया बना लेते हैं। लेकिन क्या दरूद इब्राहीम किसी नामहरम के दिल में मोहब्बत डाल सकता है? क्या ये अमल कुरान और हदीस से साबित है? आज हम इस सच्चाई को समझेंगे बिना जज्बात के, सिर्फ़ और सिर्फ ईमान के साथ में। सबसे पहले आप लोग ये बात समझ लीजिए कि दरूद पाक पढ़ना सिर्फ़ एक ज़िक्र नहीं है, बल्कि ये आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इजहार करना है। जब हम दरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह हम पर 10 रहमतें नाजिल फरमाते हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ करते हैं। लेकिन अगर हम दरूद इस नियत से पढ़ें कि फ़लाँ शख्स मुझे चाहने लगे या उसके दिल में मेरी जगह बन जाए, तो ये अमल इबादत का मिसयूज़ बन जाता है और गुनाह कबीरा में आ जाता है। और किसी भी इबादत को अपने जज्बात के लिए यूज़ करना इस्लाम में मना है, क्योंकि इबादत सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए होनी चाहिए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करने के लिए होना चाहिए। कुरान की रोशनी में हम समझ लेते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाते हैं, और तुम्हारा रब है जो दिलों के दरमियान मोहब्बत पैदा करता है। सूरे अर्रूम आयत नंबर 21 में। यानी कि मोहब्बत किसी अमल, वजीफ़े या दरूद से नहीं, सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से दिलों में पैदा होती है। चाहे आप हज़ारों दफ़ा दरूद पढ़ो या करोड़ों दफ़ा दरूद पढ़ो, अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म है तो मोहब्बत दिलों में पैदा होगी, दिल नरम होंगे। अगर वो इंसान आपके नसीब में नहीं है तो वो कभी आपका नहीं होगा। और दुआओं की तौफीक भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला देते हैं, तो लिहाजा दुआओं को दुआओं की हद तक रखें। इस सोच में या इस चीज़ को लेकर सिर्फ दरूद पाक ही नहीं, इवन आप कोई भी अमल इस तरीके से करते हैं, कुरान में साफ साफ ये चीज़ ज़ाहिर है कि दिलों का इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ में है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो चाहें वो करते हैं, और वो चीज़ सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से ही होती है, बेशक इसमें कोई शक नहीं है। इस तरह की कुरान में बहुत सारी आयत आपको मिल जाएंगी। मुझे वीडियो शॉर्ट बनाना है तो मैं मुख्तसर ही आपको बता रही हूँ कि आप सब बहुत ज़्यादा समझदार हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी चीज़ को अल्लाह के सिवाय किसी और ज़रिए से चाहे, अल्लाह उसे उसी के हवाले कर देता है। तो जिस चीज़ को आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ज़्यादा चाहेंगे, फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको उसके ही हवाले कर देंगे और आप उसी उलझन में, उन्हीं मसलों में गिरफ़्तार रहेंगे। आप प्रॉब्लम्स में और मुब्तला होते जाएंगे, बल्कि प्रॉब्लम से निकलेंगे नहीं। दरूद पाक एक वाहिद इबादत है, बहुत खूबसूरत ज़िक्र है। जब मैंने आपको 1000 बार वीडियोस में बताया है कि जब आप इसको पढ़ते हो ना, तो आपको दुआएं मांगने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप नहीं भी दुआ मांग रहे हो, आपके पास टाइम नहीं है, तो ऑटोमेटिकली जो आपकी फीलिंग्स हैं, आपकी इंटेंशन है, आपके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, वो सब जो है वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह तक जाता है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से जब आप रसूल अल्लाह आपके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह पाक ये शख्स इस प्रॉब्लम में मुब्तला है या इस मसले में मुब्तला है, इसकी दुआ को जल्दी कबूल फरमा लीजिए। कैसे हो सकते हैं कि दोनों जहानों के आका रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरवर कौनैन आपके लिए दुआ कर रहे हैं और आपकी दुआ कबूल ना हो? ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है ना। यानी कि अगर हम दरूद या इबादत को किसी इंसानी मकसद के लिए पढ़ें तो अल्लाह उसकी बरकत को रोक देता है। इसीलिए बार बार आपने और चैनल्स की वीडियो में भी सुना होगा, मेरे चैनल पर भी सुना होगा कि दरूद पाक को आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खालिस मोहब्बत में पढ़ें। आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ तवज्जो करके पढ़ें, तो आपके सारे मसले और आपकी दुआएँ खुद ही कबूल हो जाएंगी। इसीलिए आपको बार बार ये चीज़ बोली जाती है। नामहरम के लिए मोहब्बत वाली दुआ करना जायज़ है, लेकिन नियत का फ़र्क पड़ता है। अगर आप ये कहें, या अल्लाह अगर वो मेरे लिए बेहतरीन है तो उसे मेरे नसीब में लिख दे, तो ये हलाल नियत है। लेकिन अगर आप ये बोल रहे हैं कि वो मुझे चाहने लगे, उसके दिल में मेरी मोहब्बत भर दे, तो ये फितना और गुनाह के ज़रिए खुल जाता है, फिर ये गुनाह कबीरा में आ जाता है। क्योंकि बहुत सारी सिचुएशन सबकी डिफरेंट हैं। किसी किसी को मैंने देखा भी है और बहुत बार मैंने डांटा भी है और वो लोग मुझसे नाराज़ भी हुए हैं।
تو ایک دو لوگوں نے پتہ ہے مجھے میسج کر کے، ویڈیو آگے ذکر کرنے سے پہلے آپ کو یہ بات بتاتی ہوں میں کہ ایک نے مجھے میسج کیا، ایک لڑکی نے، تو میں نے ان کی سچویشن سنی اور سمجھی، تو مجھے پتہ چلا کہ وہ ایک نان مسلم بوائے کے ساتھ ریلیشن شپ میں ہیں اور ان سے نکاح کرنا چاہتی ہیں، اور وہ جس کے ساتھ میں ریلیشن شپ میں، ایک تو وہ نان مسلم، دوسرا وہ میرڈ آلریڈی، اور اتنا ہی نہیں اس کے بچے بھی۔ مجھے آ گیا بہت غصہ، میں نے ڈانٹ لگا دی ان کو، میری بات بری بھی لگی، تو پھر میں کیا کروں؟ اتنا کامن سینس تو آپ لوگ میں خود بھی ہے کہ آپ ایسے بے وقوفوں والی حرکتیں کیوں کرتے ہیں، پتہ نہیں۔ اور اسی طرح سے مجھے ایک بار ایک لڑکی نے میسج کیا کہ وہ کسی کے ساتھ ریلیشن شپ میں تھی 5 ایئر، اس کا نکاح ہو گیا، اس کی بیٹی بھی ہو گئی، اور پھر بھی جو ہے وہ اس سے کانٹیکٹ ختم نہیں کر رہی ہیں۔ اپنی لائف بھی خراب، اپنی فیملی کی لائف بھی خراب، اور اس کی وائف کی لائف بھی خراب، کیونکہ اس کو تو دونوں طرف مزہ مل رہا ہے، اس کا کیا جا رہا ہے؟ ادھر ان کی شادی نہیں ہو رہی، ان کی فیملی ان کی شادی کی کوشش کر رہی ہے، ان کی حرکتوں کی وجہ سے ان کا نکاح نہیں ہو رہا، دوسری طرف یہ اس کی وائف کی بھی بد دعائیں لے رہی ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے، آپ کا جو بھی پہلے تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کے نصیب میں اسے نہیں لکھا تھا، آپ موو آن کرو، دین آپ کے لیے بہت بہترین پلان اللہ سبحانہ وتعالیٰ بنا دیں گے، اگر آپ اللہ کی رضا میں راضی رہتی ہو، سب کچھ ہو جائے گا، آپ خود اسے بھول جائیں گی۔ لیکن اگر آپ پھر بھی اس سے کانٹیکٹ میں ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ کسی کی بھی وائف ہے، وہ آپ کو بد دعائیں بھی دے گی، اس کی معصوم بیٹی وہ آپ کی وجہ سے خود کو سدھار نہیں پا رہا ہے، تو اس کی بھی جو ہے وہ آپ کو بد دعا لگے گی۔ تو بہرحال اس طرح کے بہت کیسز آتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو دلوں کا اختیار صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اختیار میں ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی جو ہیں وہ دلوں کو بدل سکتے ہیں۔ درود کا اصل مقصد ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمتیں بھیجنا اور اللہ سے اپنی دعاؤں کی قبولیت اور مقبولیت مانگنا۔ درود سے دل صاف ہوتا ہے، گناہ معاف ہوتے ہیں اور روح میں سکون آتا ہے، لیکن جب ہم اس عبادت کو اپنی محبت کا ٹول بنا لیتے ہیں تو وہ عبادت سے محبت تک کا سفر گمراہی میں بدل جاتا ہے۔ ایک اور سچائی جو شاید آپ کے دل کو ہلا دے گی، کتنی لڑکیاں، کتنے لوگ یوٹیوب، ٹک ٹاک اور انسٹا پر یہی دیکھتے ہیں، یہ چیز پڑھو تو وہ تمہارے قدموں میں آ کے گر جائے گا، یہ پڑھو گے تو وہ تمہارے پیار میں پاگل ہو جائے گا، یہ پڑھو گے تو وہ تمہیں ان بلاک کر دے گا۔ یار یہ سب بہت بہت بڑا گناہ ہے، آپ لوگ خود کو گناہ کبیرہ میں مبتلا نہیں کریں۔ میں جتنے بھی ویڈیوز آپ کو بنا کر بتاتی ہوں، میڈیکل اسٹوریز آپ کے ساتھ میں ریئل لائف شیئر کرتی ہوں، وہ اسی لیے کرتی ہوں کہ آپ موٹیویٹ ہوں اور صحیح طریقے سے اپنی دعا کو حاصل کریں، غلط راستوں میں مبتلا نہیں ہوں۔ درود کا اثر جو ہے نا وہ ہمیشہ روحانی اور سکون اور ہدایت دیتا ہے، نہ کہ کسی انسان کے دل کا رخ بدلتا ہے۔ آپ اس طریقے سے درود پاک پڑھ کے دعا ضرور کر سکتے ہو، جتنی بھی تعداد میں پڑھتے ہو، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس شخص کو ہدایت دے دیجئے، اس کو گمراہی سے نکال دیجئے، یہ سب جائز، آپ کسی کے لیے اچھی دعا کرو، لیکن اس انٹینشن کے ساتھ میں کسی کو ہدیہ کرنا کہ وہ اس کے دل میں میری محبت آ جائے گی، وہ میری محبت میں پاگل ہو جائے گا، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اسی لیے جو تھا یہ نامحرم والی بات اس میں کہی تھی، باقی یہ کسی اور کے لیے میں نے نہیں بولا تھا۔ سمجھدار آپ لوگ خود ہو، میں نے سوچا تھا آپ لوگ سمجھ جائیں گے، لیکن پھر بھی آپ لوگ کو سمجھانا پڑا۔ محبت مانگنی ہو تو اللہ سے مانگو، دل کو جیتنا ہو تو اخلاق سے جیتو، اور درود پڑھنا ہو تو صرف نبی کریم آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے پڑھو، کیونکہ جب آپ اپنے درود کو سچی نیت کے ساتھ پڑھتے ہو نا تو آپ کو کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، A to Z چھوٹی بڑی ہر چیز آپ کو بن مانگے ہی مل جائے گی، یہ گارنٹی ہے میری، بن مانگے ہی آپ کو سب کچھ مل جاتا ہے، آپ کو کچھ بھی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ درود جو ہے وہ ایک بہت خوبصورت عبادت ہے، تو اس خوبصورت عبادت کا فائدہ اٹھائیں، اپنی روح کو، دنیا کو روشن کریں۔ کرتی ہوں جی کہ آپ لوگ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مجھے اور امت مسلمہ کو لازمی اپنے دعا میں یاد رکھنا۔